अस्सलामुअलैकुम। घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुंचा रही है ना। आप तारीफ तो करें ना घूमती चाय की। और घूमती चाय नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना रही है ना इंशाल्लाह। और घूमती चाय पाकिस्तान को तरक्की दिलाए। ठीक है जी, ये है। और ये कलरफुल बिस्किट हैं जो इधर मैंने आके देखे हैं। देखें कितने कलरफुल हैं। इसके ऊपर ग्रीन है और रेड है और ब्लैक है जी। ये देखें, ये बहुत मज़े के हैं। ये भी खा के देखते हैं और आपसे मज़ीद गपशप। चाय का कलर कैसा है आज देखो। ये इस्लामाबाद में ये बहुत खूबसूरत मौसम है। और मौसम के अलावा आप यहाँ पे देखें जिस माहौल में मैं यहाँ बैठा हूँ, ये ठीक है। ये हीटर भी लगे हुए हैं, ये बड़े हीटर भी चल रहे हैं। ये हीटर चल रहे हैं, ये बड़ा वाला हीटर होता है ना, ये वाला। लेकिन इस वक्त बहुत खूबसूरत मौसम है और ये आप यकीनन इस चीज़ को अप्रिशिएट करेंगे। ठीक है। ये देखें ऊपर वो बड़े बड़े जनाब लाइटें थल्ले जनाब गड्डियाँ ही गड्डियाँ देख रहे हो ना। ओह, गड्डियाँ ही गड्डियाँ, लाइटां इधर देखो। एडे खूबसूरत नज़ारे तो असी मुफ्त करा रहे हैं इस्लामाबाद के ब्लू एरिए से। ठीक है। ये जो हमारा होटल है लेजेंड होटल है, यहाँ पे आप ठहरना चाहें तो इसकी तकरीबन ये समझ लें 20,000 रुपया पर नाइट जो है स्टे है। 20,000 रुपया पर नाइट। ठीक है। जैसे ये अवारी होटल पीसी होटल का है ना, ये इस्लामाबाद का दी लेजेंड। तो लेकिन हमारे वकीलों के लिए इसमें बस ऐसे समझ लें कि 2-2.5 हज़ार रुपये में। ठीक है। तो मेरे साथ अगर आप स्टे करेंगे तो आपको सिर्फ वो भी 2-2.5 हज़ार होगा और वो भी मैं बिल अदा करूँगा। ठीक है। तो इंशाल्लाह आपसे मज़ीद गपशप लगाते हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। इस्लामाबाद के मौसम को एंजॉय कर रहा हूँ और वो जो साइफ़र वाला केस आया है उसको एंजॉय कर रहा हूँ और आपकी कंपनी को मिस कर रहा हूँ। हाँ जी, देख लिया फिर घूमती चाय आपने। आज की घूमती चाय का मज़े का सीन आपने देखा है। खूबसूरत छत से मैंने 7वीं मंजिल से मैंने आपको दिखाया है, बड़ा खूबसूरत। सर जी बात यह है 4-5 पॉइंट है जिसके ऊपर मैंने आज बात करनी है। एक तो सर मुझे अभी से लोगों का ये फ़ोन आ रहे हैं कि सर जी इमरान खान को हाई कोर्ट छोड़ देगी, इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट छोड़ देगी। वैसे सुप्रीम कोर्ट का ना एक स्याह फैसला आया है इन्हीं दिनों में, ये पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट का एक स्याह फैसला क्या कि जनाब मफरूर इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है। वाह भाई वाह। बजाय ये कि ये कहें जी कि वो जो मफरूर है वो कानून को अपने सामने, कानून के सामने सरेंडर करे और फिर इलेक्शन में हिस्सा ले। ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि नहीं जी नहीं, मफरूर सारे इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। इसलिए इमरान खान की जो आधी पार्टी है वो बड़ी खुश हुई है इस फैसले पे अतर मिनल्ला साहब के कि जनाब मफरूर इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है। ये बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है अगर उसको हिस्सा ना लेने दिया। और जिस मफरूर ने कोई कत्ल किया हो, कोई डकैती की हो, कोई लूट मार की हो, उनके कोई हकूक़ नहीं है कि उनके लूट मार करने वाले के जो वो रो रहे हों और आप उनको MNA MP का टिकट दे के तो मफरूरों को टिकट बनाएं। ये सुप्रीम कोर्ट का एक स्याह फैसला है जो मैं आप बतौर सुप्रीम कोर्ट के वकील के आपको बता रहा हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट के जो अतर मिनल्ला साहब ने ये फैसला किया है ना, ये नाकाबिल कबूल है और ये हमें मंजूर भी नहीं है। ठीक है ना सर जी। आए जी, नवाज शरीफ साहब का और इमरान खान का मुकाबला करने वालों ज़रा सुनो। नवाज शरीफ ने आज कहा है कि मेरे ऊपर बड़े जुल्म किए गए, सारा कुछ किया गया, लेकिन मैंने कौमी राजों के ऊपर से पर्दा नहीं उठाया। फ़र्क होता है ना सर जी, फ़र्क होता है। कौमी राजों से पर्दा नहीं उठाया और इमरान के ऊपर ज़रा सा आया, इसने पाकिस्तान की सलामती दाव पे लगा दी।
لگا دی نا داؤ پہ. اگر امریکہ حملہ کر دیتا تو ہمارا کیا حال؟ یہی افغانستان اور عراق اور اسی طرح کا ہی ہونا تھا نا. لیکن وہ تو جناب امریکہ نے تحمل کا مظاہرہ کیا اور اس نے کہا جی نہیں، میں نے کوئی ایسا حکومت گرانے کا میں نے کوئی سکیم نہیں دی، نہ میں نے ایسے کیا. لیکن اس نے جھوٹا لہرایا. اب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ آرمی والے تو کہتے تھے کہ جناب سائفر کوئی ایسا آیا ہی نہیں. ہاں تو ہم اب بھی یہی کہہ رہے ہیں. تو عمران نے جو ایسے کاغذ لہرایا تھا یہی تو جھوٹ تھا نا. سائفر تو کوئی آیا ہی نہیں. سائفر آیا ہوتا تو پھر تو ٹھیک تھا. اب یوتھیوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ادھر سے تجویز دے رہے ہیں، آرگومنٹس کر رہے ہیں کہ جی عمران کو تو آرمی نے کہا تھا سائفر نہیں آیا. بالکل ہم اب بھی یہی کہہ رہے ہیں. لیکن عمران نے جو لہرایا تھا یہ جھوٹ تھا، یہ جھوٹ تھا. اس کی سزا ملی ہے. اور اس کی سزا جو ہے نا وہ پاکستان کو کی ریاست کو داؤ پہ لگانے پہ اس کی سزا جو ہے نا یہ والی بنتی تھی. یہ گردن میں جو پھندا ہوتا ہے نا، یہ ابھی بھی سزا اس کی کم ہوئی ہے. تو نواز شریف کا اور عمران خان کے فرق کا پتہ لگ گیا. نواز شریف کو اٹک کے قلعے میں کتنے دن ایسے تھے، کہتے ہیں جی میں نے سورج بھی نہیں دیکھا، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ رات ہے یا دن ہے. پھر جہاز کی سیٹ کے ساتھ ان کے ہاتھ باندھے گئے، پھر ان کی بیٹی کو ان کے سامنے گرفتار کیا گیا. یہ سر جی، اور انہوں نے پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں بولے. تبھی تو سر ہم کہتے ہیں وہ میڈ ان پاکستان ہے. وہ میڈ ان پاکستان ہے نا. ٹھیک ہے. اور نواز شریف نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران کو اس ثاقب ناصور نے اپنے طور پہ ہی صادق اور امین ڈکلیئر کر دیا، اپنے گھر بیٹھے بٹھائے کہ جی وہ صادق اور امین ہے. کتنی زیادتی ہوتی رہی ہے سر. میں کہتا ہوں ان کا بھی احتساب کرو، پکڑو ان کو، آصف کھوسا کو، ثاقب ناصور کو، فیض حمید کو. ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے. گلے شکوے تانے مینے نہیں ہونے چاہیے، کارروائی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. تو توشہ خانہ والے کیس کو بھی جی انہوں نے چیلنج کر دیا. لیکن توشہ خانہ کا کیس بھی کل بھی فیصلہ آ سکتا ہے، پرسوں بھی آ سکتا ہے. ود ان کپل آف ڈیز، 2 دنوں کے اندر یہ فیصلہ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اگلی خبر ہے جناب علی کہ شہباز شریف نے ابھی خطاب کیا ہے، بلاول بھٹو کا جواب دیا کہ بلاول بھٹو تم شرم کرو. کراچی میں ابھی بھی جو پینے والا پانی ہے نا وہ خرید کے لوگ پیتے ہیں. ٹینکر کروڑوں روپے کے خریدے جاتے ہیں اور وہی پانی لاہور میں اس سے سڑکیں دھوئی جاتی ہیں. یہ فرق ہے سندھ کا اور پنجاب کا، یہ فرق ہے. آج کرارا جواب دیا ہے شہباز شریف صاحب نے ان کو نا، کرارا جواب دیا ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور امید کرتے ہیں کہ جناب آپ کو گھومتی چائے والی یہ والی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. ٹھیک ہے. اور آپ کو آج گھومتی چائے بھی پسند آئی ہوگی اور یہ ویڈیو بھی پسند ہی ہوگی. انشاءاللہ تعالی صبح آپ کو اللہ صبح نئی خبریں بتائیں گے. اور ایک اور اچھی خبر آپ کو یہی بتائیں گے توشہ خانہ والا کہ ہن وہ جادوگرنی جیڑی باہر پھر رہی ہے نا، اب اس کی باری ہے جیل میں جانے کی. سب جادو ٹونے ختم، جادو ٹونے ہوا ہو گئے، زیرو ہو گئے. لوگوں کے ذہن سے شکر ہے یہ چیز نکلی ہے کہ جادو ٹونے کے ذریعے سارا کچھ ہو سکتا ہے. نہ، وہ اللہ تعالیٰ ہے جو کرنے والا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ والی ویڈیو امید ہے پسند آئی ہوگی. تھینک یو. اللہ حافظ.